नाज़रीन नाज़रीन कराम, ना सियासत तो रोज़ होती रहती है। आज एक और मसला जिससे हट कर हम गुफ्तगू करना चाहते हैं। मसला तो जामिया बहावलपुर से शुरू हुआ, बात शुरू हुई, पता नहीं क्या से क्या बन गया, स्कैंडल बन गया, फिर उसके ख़िलाफ़ छपा कि ये गड़ी गिराई कहानियाँ हैं, किसी ने कहा नहीं सच है। वहाँ कई तस्वीरें छपी, आया कि स्कैंडल है, लड़कियों की तस्वीरें हैं, और फिर एक किस्सा चल पड़ा कि हमारी यूनिवर्सिटियों में एक तरह के अखलाकी तौर पर ऐसी सूरत हाल पैदा हो चुकी है कि अब हमारे जो बड़े लोग हैं, अहले नज़र लोग हैं, उन्हें इस पर तवज्जो देनी चाहिए। पहले ख़बरें आती थी कि पता नहीं आइस या क्या नाम है, नशा आवर चीज़ें जो हैं वो इन अदारों में, यूनिवर्सिटियों में नहीं तमाम अदारों में इस्तेमाल की जाती हैं। इस तरह की ख़बरें आती थी कि जैसे हमारी यूनिवर्सिटियों में जो अब बहुत खुल गई हैं, इसमें जब वाइस चांसलर का तकर्रर होता है तो एक सर्च कमेटी करती है। लोग कहते हैं जी ये काम कोई वाइस चांसलर बैठे हुए हैं लाइन पे, उस्ताद भी बैठा हुआ है, शागिर्द भी बैठा हुआ है, उसका शागिर्द भी बैठा हुआ है, एक पूरी लाइन लगी हुई है, आप इंटरव्यू कर रहे हैं और उससे पूछ रहे हैं कि आपको वाइस चांसलर बनाया जाए कि बनाया जाए। इसकी बजाय असूल तो ये होना चाहिए कि वाइस चांसलर की पोस्ट ऐसी नहीं है जो आप किसी को इंटरव्यू करके उसको सिलेक्ट करें, बल्कि आप ऑफ़र करें। यानी कि एक ज़माना होता था कि जब वाइस चांसलर को ऑफ़र किया जाता था तो वो बड़ी मुश्किल से वाइस चांसलर बना करते थे। पंजाब यूनिवर्सिटी के बड़े बड़े नाम, जस्टिस चीफ, और उन्होंने कहा ये यानी कि बंदा आसान काम नहीं गिना जाता था। हमारी तालीमी इदारों का क्या हाल है? क्या सचमुच अखलाकियात गिर चुकी है? क्या सचमुच जो मेथडोलॉजी है नए वाइस चांसलर के तकर्रर की, और एक दौड़ लगी हुई है, हर आदमी चाहता है कि वो वाइस चांसलर बन जाए। और जैसा कि मैंने कहा कि उस्ताद और शागिर्द इकट्ठे बैठे होते हैं कतार में, और सर्च कमेटी जो है वो एक इंटरव्यू कर रही होती है और लेती होती है। और ख़ास तौर पर बहावलपुर यूनिवर्सिटी के सिलसिले में जो ख़बरें आई हैं, इनकी हकीकत क्या है? ये मीडिया ट्रायल है, यहाँ सचमुच कुछ हम उस हद तक पहुँच चुके हैं कि कहा जा सकता है कि हम कुछ भी ना कहें तो बेहतर है। आज हमारे साथ पंजाब जो हमारे हायर एजुकेशन कमीशन है उसके चेयरमैन डॉक्टर शाहिद मुनीर साहब मौजूद हैं जी। उनके साथ यहीं स्टूडियो में प्रोफेसर नईम मसूद साहब हैं, बड़े एजुकेशनिस्ट भी हैं और बहुत तजिया नगार भी हैं, कॉलमिस्ट हैं, लिखते हैं। और डॉक्टर अब्दुल बासित साहब हैं, हमारे सेहत हैं, वैसे जना हॉस्पिटल से ताल्लुक़ है इनका। अभी उन्होंने बताया कि ये रावियंस भी हैं, इस लिहाज से तालीमी इदारों से इनका एक तरह का बहुत ताल्लुक़ भी गहरा रहा है। शायद में सबसे सारी जो अफवाहें उड़ रही हैं, और जिस तरह सिलेक्शन मैं यहाँ देखता हूँ जी, वीसी जो हैं वो डिनर लंच दे रहे हैं, कुछ कर रहे हैं, दौड़ लगी हुई है, वो कहते हैं मेरे लिए बात वो मौजूद था। और रोज़ खबरें छप रही हैं कि फ़लाँ कॉलेज में फ़लाँ यूनिवर्सिटी में मनशियात का कारोबार हो रहा है, ये हो रहा है। ये सारा क्या किस्सा है जी? मैं तीनों सवाल इकट्ठे एकदम कर देता हूँ। सूरत हाल ये है कि आपको पता है कि जो वाइस चांसलर है जी, उसकी एक जॉब तो ये है कि वो एक अच्छा मुंतज़िम हो और अंदरूनी तौर पे यूनिवर्सिटी का अच्छा इंतज़ाम करे ताकि एफिशिएंट मैनेजमेंट हो, ठीक, प्रोसेसेस को इम्प्रूव कर रहा हो, आईटी का इस्तेमाल प्रोसेसेस के अंदर आए, स्टूडेंट सर्विसेज को बेहतर कर रहा हो और अपनी फैकल्टी के लिए आसानियाँ पैदा कर रहा हो। एक तो उसका एक रोल ये है, सिस्टम्स बना रहा हो। लेकिन इससे बड़ा एक रोल उसका ये है कि वो अपनी यूनिवर्सिटी को इंटरनेशनलाइज करने की सही रखता हो, उसको समाज के साथ जोड़ने की कोशिश कर रहा हो। इसलिए आपने देखा होगा कि सहाफ़ियों से भी वो इंटरेक्ट कर रहा होता है, वो सेमिनार भी मुल्की मसाइल के ऊपर करता है, और उसका एक पर्पज़ ये होता है कि तलबा की जो है वो अखलाकी तरबियत भी हो। वो सिर्फ करिकुलम की किताबें ना पढ़ रहे हो, बल्कि आप जैसे शामी साहब जैसे अब इस मुल्क के बड़े बड़े सहाफ़ियों को भी सुन रहा हो और इंटेलेक्चुअल्स को भी सुन रहा हो, तो ये काम भी वो साथ साथ कर रहा होता है। इसके अलावा उसने स्टूडेंट सोसाइटीज़ भी बना रखी होती हैं, वो स्टूडेंट सोसाइटीज़ भी अपने फंक्शन कर रही होती हैं। तो ये इसलिए वो फिर इसको मीडिया के ऊपर भी वो अपनी यूनिवर्सिटी को प्रोपेगेट कर रहा होता है, ताकि उसका मकसद सिर्फ एक ही होता है कि उसकी ब्रांड इक्विटी, उसकी जो यूनिवर्सिटी है उसकी वो बढ़ रही हो, और परसेप्शन इन द माइंड ऑफ द स्टूडेंट्स। लेकिन ये क्या हो गया भागलपुर का? तो अब आ जाते हैं इस इशू के ऊपर जो इशू है। सच्ची बात यह है कि बहसियत वालिद भी और बहसियत चेयरमैन भी हमारे लिए इंतहाई शॉकिंग, और हर पाकिस्तानी के लिए, और पर्टिकुलरली जो हमारी कम्युनिटी है, फैकल्टी, अब वो बड़ी डिस्टर्ब है इससे। अगरचे आप ये देखेंगे कि अब तक की जो ख़बरें हमारे पास आई हैं उसमें ये जो 5000 वीडियोज़, और ये देखिए, आपको पहली बात तो ये है कि ये मुमकिन नहीं है
کہ 25,000 لڑکیوں میں سے 5,000 لڑکیاں اخلاقی طور پر اس حد تک گر چکی ہوں کہ وہ ایک سیکیورٹی انچارج کے ساتھ اس قسم کے معاملات میں ملوث ہوں، غیر اخلاقی اور اخلاق باختہ. یہ ممکن ہی نہیں، ہمارے گھروں کی بچیوں کی یہ تربیت ہی نہیں، یہ ممکن ہی نہیں، یہ پاسبل ہی نہیں کہ 5,000 بچیاں. تو اب جو انویسٹیگیشنز ہو کے آ رہی ہے کہ ایک بابسوخ ذرائع تھے، مجھے ابھی اس کی پوری رپورٹس میں نے نہیں پڑھی، لیکن ایک ایسے صاحب جو کہ اس معاملے میں بہت ہی ان ہے، انہوں نے مجھے یہ کہا کہ یہ 10 سے 12 لڑکیاں آئیڈینٹیفائی ہوئی ہیں. یہ باقی جو ویڈیوز ہیں وہ فیک ہیں اور ان کا کوئی اس سے تعلق نہیں، اس کو خام خواہ اس یونیورسٹی کے ساتھ جوڑا جا رہا ہے. اور یونیورسٹی کی جو انٹرنل پالیٹکس ہے اس نے اس کو ہوا دینے میں ایک خاصا رول پلے کیا. تو یہ 10-12 جو جن لڑکیوں کے نام لیے جا رہے ہیں، یہ تمام ایکٹیویٹیز اگر ہوتی رہی ہیں، وہ جب تک فائنڈنگز نہیں آ جاتی ہیں انویسٹیگیشن ایجنسیز کی، ہم اس پہ کامنٹ کرنا مناسب نہیں. لیکن پھر بھی یہ یونیورسٹی کی حدود کے اندر نہیں ہوتا رہا، یہ جو کچھ بھی ایکٹیویٹی ہوتی رہی یہ یونیورسٹی سے باہر ہوتی رہی. تو اس میں میں یہ سمجھتا ہوں کہ متون کرنا یونیورسٹی کی انتظامیہ کو کرنا چاہیے، کرٹیسائز کرنا چاہیے، انویسٹیگیٹ کرنا چاہیے اور رسپانسبلٹی فکس کرنی چاہیے. لیکن اس کے اندر میں سمجھتا ہوں کئی ہزار گنا ایگزیجریشن موجود ہے، اور جب اس کی جو انویسٹیگیشن رپورٹ ہوں گی ان کو منظر عام پہ بھی آنا چاہیے کہ اس میں کتنی صداقت تھی اور کیا تھی. جو ہمارے پاس اطلاعات ہیں مختلف ذرائع سے، اس میں یہی ہے کہ یہ 10-12 اس کو زیادہ پھیلایا گیا، ابھارا گیا سوشل میڈیا میں. بالکل. میں اب آپ کی طرف آتا ہوں، آپ اس معاملے میں زیادہ دبنگ بولتے ہیں. بات یہ ہے کہ یہ کیا کرتے ہیں، ہم بات کو کس طرح پھیلاتے ہیں اور اچھالتے ہیں. اور ٹھیک ہے، منشیات اگر تعلیمی اداروں میں جا رہی ہیں تو ایک منسٹر کہتا ہے کہ 80% بچے منشیات استعمال کرتے ہیں. اٹ از ٹو مچ، اوور ایگزیجریشن ہے. تعلیمی اداروں میں ہم بھی جاتے ہیں، دیکھتے ہیں کیا صورتحال کیا نہیں ہے، لیکن اگر کوئی ہے. دوسری بات یہ ہے کہ یہ اگر واقعات ہم نے یہ ایک بڑی نازک سی بات میں کہنا چاہتا ہوں، پوچھنا تو ان سے چاہیے تھا لیکن آپ سے ہی پوچھ لیتا ہوں کہ ہم نے یونیورسٹیوں کے جو انتظامیہ ہے اس کے سیٹ اپ میں لوکل پولیٹیشین کو شامل کر دیا ہوا ہے، اور اچھے وائس چانسلر اس کا شکار ہو گئے. یہ پولیٹکس تعلیم سے منسلک کرنا کیا یہ مناسب بات ہے؟ پہلے تو میر صاحب میں آپ کا شکر گزار ہوں، بڑا سینسٹیو موضوع تھا، اس سے پہلے بھی اس پہ بات ہوئی، بات کا بتنگڑ بنتا رہا سوشل میڈیا پہ اسلامیہ یونیورسٹی بہاولپور کے حوالے سے. لیکن آپ کا جو انٹرو، آپ نے بڑی سنجیدہ بات کی کہ ہر کوئی وائس چانسلر بننا چاہ رہا ہے اور دعوتیں دی جاتی ہیں. جناب چیئرمین نے اس پہ کہا بھی کہ انٹریکشن وائس چانسلر کا یہ ایک اہم پہلو ہے، اور آپ بٹوین دا لائنز بہت کچھ انٹرو میں ہی کہہ گئے. اب میں جو عرض کرنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے سر کہ پاکستان میں یونیورسٹیاں ہوں یا دیگر ادارے ہوں، ہوتا یہ ہے کہ کوئی شخص اگر اچھا کام کرتا ہے تو بہت سارے لوگ اس سے حسد کرتے ہیں. میں اپنی ریسرچ کے مطابق وہ کبھی کبھی میں کہا کرتا ہوں کہ شریک جرم نہ ہوتے تو مخبری کرتے. یہاں معاملہ بالکل حسد والا تھا. اچھا، یہ حسد کہاں سے شروع ہوتا ہے اور اسلامیہ یونیورسٹی بہاولپور کا ایٹماسفیئر ایکو سسٹم جنرلی ہے کیا؟ میں عرض کیے دیتا ہوں. پہلی بات یہ ہے کہ اس کا اولڈ کیمپس بڑا تاریخی ہے. بیوروکریسی نے اسے صدرن پنجاب کے لیے خالی کروایا اور رجسٹ کیا اس وائس چانسلر نے، جس کو بدنام کر کے بیچ دیا گیا. اگر ان پہ بدنامی نہ لگتی تو انہیں میرے پاس بیٹھے دوست اور ایچ ای سی پاکستان والے بھی پاکستان کا، پنجاب کا تو ہے ہی، پاکستان کا بہترین وائس چانسلر گردانتے. اب کچھ لوگوں کو وہ فنکشن کراتے تھے. 2 بار مجھے بھی انہوں نے دعوت دی یونیورسٹی نے، باوجود میں نہیں جا پایا، لیکن میرے ساتھی گئے اور وہ جو مناسب آنے جانے کا فیسلٹیز ہے وہ پرووائڈ بھی کرتے تھے. میں میر صاحب ایک عرض کروں، پنجاب یونیورسٹی ہو، جامعہ کراچی ہو، اسلامیہ یونیورسٹی بہاولپور، بی زی یو، قائد اعظم یونیورسٹی، یہ وہ یونیورسٹی ہیں جو اٹامک انرجی کمیشن سے کم امپورٹنٹ نہیں ہے. یہ قومی سرمایہ، قومی اثاثہ اور قومی ادارے ہیں. اب ہوا کیا، جو سر نے بھی بات کی کہ دیکھیے 5500 ویڈیو ایک موبائل میں کیسے آتے ہیں، کوئی سائبر، کوئی فورینزک ٹیسٹ کچھ نہیں ہوتا، اور ایک عباد شاہ نامی
DPO बात को इस तरह फैला देता है कि जैसे वहाँ कोई भारतीय बच्चियाँ और भारतीय स्टूडेंट पढ़ते हैं और भारतीय अमला है। ऐसा मतलब पुलिस को तो मैं उन यूनिवर्सिटियों के नाम नहीं लूँगा, मैंने कहा ना शरीके जुर्म ना होते तो मुखबरी करते, वहाँ इससे ज़्यादा कुछ होता, लेकिन वहाँ कवर दिया जाता कि यार मुल्क की बदनामी है, हुकूमत की बदनामी है और दुनिया अब ग्लोबल विलेज बन गई है, इंटरनेशनली हम पिस जाएंगे। तो वहाँ पहली बात वो ब्यूरोक्रेसी से शुरू होती है कि ओल्ड कैंपस दे दिया जाए। दूसरा ये DPO साहब की मिस हैंडलिंग है। मैं बड़े मेरे दोस्त हैं चांसलर साहब गवर्नर पंजाब, उन्होंने भी सोचते देर कर दी। अच्छा उन्होंने इसलिए कर दी कि उनके घर में आग लग गई थी, उनका शहर वो है, यूनिवर्सिटी वो है। और उसके बाद जो चौथा फैक्टर है उस यूनिवर्सिटी को बदनाम करने वाला, मीर साहब मैं भी समझता हूँ, आप भी समझते हैं, ये सारे जर्नलिस्ट यूनिवर्सिटियों से आते हैं। वो डिपार्टमेंट उसका शोबा कहाँ था, डिफेंड करने के लिए क्यों बाहर ना निकला? मैं वो शख्स हूँ, मैंने प्रोफेसर डॉक्टर अतर महबूब को कहा, देखें वाइस चांसलर साहब, हमने यही सुना है कि मार्केटिंग, फंड रेजिंग, इंटरनेशनलाइजेशन और ये जो इकोनॉमी लिंक्स है, ये काम है वाइस चांसलर का। आज आपका पे मुश्किल वक्त आया और अहम बात यह है मीर साहब कि वो आखिरी 4 दिन थे जब ये उन पे वक्त आया, उनका टेन्योर मुकम्मल होने वाला था कि आप बाहर आए, अपने आप को डिफेंड करें। उन्होंने कहा नहीं मसूद मैं कुछ नहीं कहना चाहता, एक और अर्ज कर दूं। उनके ऊपर एक केस था, उनके ऊपर नहीं, उनकी यूनिवर्सिटी में एक MNA हैं हमारे, अब तो नहीं रहे, साबिक कहेंगे, समीउल हक गिलानी साहब। समीउल हक गिलानी साहब का कोई शरीका था, उनके घर में से उन्होंने वही तो बात मैं कहता हूं कि सियासतदानों को आपने शामिल किया है। मैं ये आखिरी बात करके खत्म कर दूंगा। जी। तो समीउल हक गिलानी साहब मरकज में PTI से इधर आगे हुए थे, तो उस कायमा कमेटी के चेयरमैन थे। वो कहते थे फलां जो केस है उसकी डिग्री को जाली करार दे दें कि मुकाबले पे बंदा ना आ सके। अतर महबूब का कसूर ये था कि भाई वो मेरे से पुराना केस ये आपने ठीक कहा, ये कई यूनिवर्सिटियों में हुआ है और एक आध वाइस चांसलर ने तो सफ़र किया है, हथकड़ियाँ लगी हैं एक वाइस चांसलर को, नेक नाम वाइस चांसलर को हथकड़ियाँ लगी हैं सिर्फ इस जुर्म पर कि उसने लोगों के बात, हो सकता है उनका कसूर हो। मैं मीर साहब हाथ जोड़ता रहा, बहावलपुर वालों आपकी जामिया, आपका शहर है, VC आते जाते रहेंगे। उनका एक मकामी VC थे, आखिरी जुमला डॉक्टर मुख्तार, उन्हें बेआबरू करके निकाला गया। उनसे पहले बिलाल खान एक ब्यूरोक्रेट थे, इसी यूनिवर्सिटी से बेआबरू करके निकाला गया। ज्यादा फिर बहस हम नहीं करते, लेकिन आपने बहुत सी बातें जो है वाज़ेह कर दी। डॉक्टर बासित साहब, आपका तो स्पेसिफिक सवाल होगा, क्या हमारे तालीमी अदारों में ये वबा ऐसी फैल रही है जिसे हम मनशियात की कहते हैं या कुछ भी कह लीजिए, कि आपके पास कोई केसेस ऐसे आते हैं या आपकी इनपुट ऐसी है कि आप कह सकें कि इसका कोई हल होना चाहिए? क्या समझते हैं आप? मीर साहब थैंक यू सो मच सर, मुझे दावत देने का, बड़ा आपने अच्छा टॉपिक मुंतखब किया है। अच्छा सर, मैं 2 बातें करना चाहता हूँ। एक तो जो सवाल आपने पूछा, और एक और बात, इस वक्त एक बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है सोशल मीडिया का गैर ज़रूरी इस्तेमाल, जिसे हम सब ने इग्नोर किया हुआ है। हमारी जो नौजवान नस्ल है और हमारे जितने लोग अब सोशल मीडिया से कनेक्टेड हैं, उन सब का एक फेसबुक चैनल है, यूट्यूब चैनल है, और वो सब चाहते हैं कि उनके ज़्यादा से ज़्यादा लाइक्स और व्यूज़ आएँ और उनको उसके बदले में पैसे मिलें। अब ये जो लाइक्स, व्यूज़ और पैसे की रेस है, इसने काम ये ख़राब किया है कि कोई शख्स किसी चीज़ पे तहकीक नहीं करता और वो उसको अपलोड कर देता है। ये जितनी चीज़ें पॉपुलर होती हैं आपके सोशल मीडिया पे, इसमें 3 इंपॉर्टेंट फैक्टर हैं जो मैंने नोट किए हैं। नंबर 1 उसमें झूठ होता है, नंबर 2 उसमें मुबालगा आराई होती है, और नंबर 3 उसमें जज्बातियत होती है। अगर आप अपनी वीडियो तज्जिए में ये 3 चीज़ें डालें तो वो हिट हो जाता है। इस्लामिया यूनिवर्सिटी बहावलपुर का स्कैंडल, या आजकल भी कुछ आ रही हैं यूनिवर्सिटीज़, उनके नाम आते हैं, वो सारे इसी चीज़ की नज़र हो रहे हैं हमारे यहाँ अनफॉर्चुनेटली। और अभी आप गूगल पे जाएं, आप वहाँ से कोई 10 वल्गर तस्वीरें डाउनलोड करें और उनको व्हाट्सएप पे किसी को सेंड कर दें कि ये फलां यूनिवर्सिटी का स्कैंडल है। नोबडी नोज़ कि उसमें सच है या झूठ है, और फिर वो आगे से आगे बहुत आगे चला जाता है जब तक कि उसकी तरदीद या तस्दीक आ रही होती है। दूसरी बात जो आपने पूछी कि क्या हमारे पास कोई केसेस आते हैं या नहीं आते, देखिए सर, सिर्फ पाकिस्तान में नहीं, पूरी दुनिया में ये मामला है, और यूनिवर्सिटीज़, इदारे, सब में ऐसा है। बल्कि लकीली तो पाकिस्तान में ये कम है एज कम्पेयर टू वेस्ट। अमेरिका में एक रिसर्च के मुताबिक हर यूनिवर्सिटी के अंदर वो कहते हैं कि 1/3 स्टूडेंट्स जो हैं वो एडिक्शन का शिकार होते हैं।
وہ ڈرنکس لیتے ہیں, وہ ڈرگز لیتے ہیں, وہ ان چیزوں کا نیٹ ورک کا حصہ ہوتے ہیں. اور پاکستان میں 2018 کے ایک آرٹیکل کے مطابق 10 میں سے 1 یا 2 بچے ایسے ہیں جو اس چیز کا شکار ہیں, اور اب شاید یہ تعداد بڑھ کے 20-30% ہو گئی ہے جو اس کا حصہ ہوتے ہیں. یہ ہوتا بیسیکلی اس لیے ہے کہ اب یہاں اسٹوڈیو میں آپ بھی استاد ہیں, 2 بڑے معتبر استاد بھی بیٹھے ہیں. میری ایک انپٹ ہے سر, اور آپ اس سے ایگری کریں یا اس کو نوٹ کریں کہ 3 فیکٹر تھے جو ایک اسٹوڈنٹ کے اوپر اثر انداز ہوتے ہیں. ہمارے پاس پیشنٹ بھی آتے ہیں, نوجوان بھی آتے ہیں, میں گورنمنٹ کالج اولڈ راوین یونین سے بھی منسلک ہوں, تو وہاں بھی بہت سے اسٹوڈنٹ سے انٹریکشن ہوتا ہے. ایک اسٹوڈنٹ کے لیے 3 امپورٹنٹ فیکٹر تھے, ایک اس کے پیرنٹس, دوسرا اس کا ادارہ, اور تیسرا اس کا معاشرہ. اب اس معاشرے والے ایلیمنٹ کو ایک بہت بڑے ایلیمنٹ نے چینج کر دیا, اور وہ ہے سوشل میڈیا. آپ کے بچے کے دوست کیا ہیں, وہ کون ہیں, کسی کو نہیں پتا. پہلے یہ ہوتا تھا کہ آپ کا بچہ اپنے محلے میں کسی کے ساتھ دوستی میں مبتلا ہے یا اس کی کمپنی خراب ہے تو اس کے چاچو, خالو, ماموں کو بتا دیتا تھا. ٹھیک لفظ استعمال کیا آپ نے, مبتلا. پتہ ہی نہیں ہوتا. اب یہاں آپ کو پتہ ہی نہیں ہوتا کہ آپ کا بچہ کس کے ساتھ رابطے میں ہے, وہ کس کے ساتھ افیئر میں ہے, اور کس کے ساتھ کیا ایموشنل بلیک میلنگ کا شکار ہے. اور پھر اس کا نتیجہ کیا ہوتا ہے کہ ہمیں ایک دم خبر ملتی ہے ٹی وی چینلز کے اوپر کہ ایک بہت بڑے افسر نے خودکشی کر لی, کسی دن آپ کو پتہ چلتا ہے کہ ایک بہت بڑے آدمی کے بیٹے نے خودکشی کر لی. یعنی یہ وہ چیزیں ہیں جو ہم سے ہڈن ہیں, اس پہ توجہ دینے کی ضرورت ہے. بالکل ٹھیک کہا آپ نے جی, بالکل ٹھیک کہا. ناظرین کرام, دیکھا آپ نے کتنا نازک, حساس اور گناؤنا مسئلہ ہے, اس پر ضرور گفتگو ہونی چاہیے. ایک وقفہ لیتے ہیں. میں نے سنجیدگی کے ساتھ ایک طرف سوچا تھا, اشارہ کرتا ہوں کہ ہم نے کیا یونیورسٹیوں کا نظام خراب کیا ہے یا کیا کیا ہے. پتہ چلا کہ برائی پتہ نہیں کہاں پھیلی ہوئی ہے, اور اس برائی کے اس کو پھیلاؤ کے لیے جو کام ہو رہا ہے وہ اپنی انتہا کو. ایک وقفہ لیتے ہیں, وقفے کے بعد حاضر ہوتے ہیں. یہ ناظرین کرام, ہم آپ کو اس کا معلوم ہے کہ وہ بات کر رہے ہیں اس صورتحال پر جو جامعہ بہاولپور سے پیدا ہوئی, اور جو اب پورے ملک میں کئی سوالیہ نشان بن چکے ہیں کہ کیا ہم اپنی یونیورسٹیوں کے منتظمین صحیح چنتے ہیں, یا یہ کہ ہماری یونیورسٹیوں میں, ہمارے تعلیمی اداروں میں اگر کوئی برائیاں پھیل رہی ہیں تو اس کی حد کیا ہے, اور اس کو روکنے کے لیے کون طریقہ ہو سکتا ہے. ڈاکٹر صاحب, میں بڑی ایک مثال دیتا ہوں کہ بڑی ایک مشہور یونیورسٹی پاکستان کی, شاید سب سے نامور یونیورسٹی گنی جاتی ہے, اسلام آباد میں ہے. اس میں ایک واقعہ ہو گیا, بالکل لڑکا لڑکی کمپرومائزنگ حالت میں ملے, اور انہوں نے بلکہ تبصرہ بھی کر دیا کہ کیا فنڈوز آ گئے ہیں جن لوگوں نے, اور وائس چانسلر نے کچھ پابندی لگا دی ملنے جلنے پر. اس پر ایک عالمی ادارہ میرے پاس آیا کہ آپ کا انٹرویو چاہیے. میں نے کہا میرا کیوں چاہیے, آپ کو میرے نظریات کا علم نہیں ہے؟ نہیں, آپ کا انٹرویو چاہیے. اس لیے تو چاہیے, ہم معلوم کرنا چاہتے ہیں. تو میں نے کہا نہیں, پھر لیجیے گا, اگر آپ ایز اٹ از آن ایئر کر سکتے ہیں تو لیجیے گا. میں نے کہا دیکھیے مسئلہ یہ نہیں ہے, مسئلہ یہ ہے کہ آپ جو فریڈم یا آزادی دینا چاہتے ہیں وہ میرے کلچر کے اندر رہ کے دینا چاہتے ہیں کہ یا آسمان سے نازل کرنا چاہتے ہیں. جو میرا کلچر ہے اس سے باہر کیا لے جانا چاہتے ہیں آپ؟ اب ہم نے اگر کوئی اخلاقیات نافذ کرنے کی کوشش کرتا ہے تو پوری عالمی رائے ہمیں چیخ پڑتی ہے کہ یہ تعلیمی اداروں میں کیا ہو رہا ہے. فنڈوز کہا انہوں نے, خود حالانکہ مشکوک حالت میں ملے, لیکن کہا یہ فنڈوز کے, اور بڑے لوگوں کے اولاد تھی, کوئی کر بھی نہیں سکتا تھا, اس کو دبایا بھی گیا پھر اور اس بیچارہ وائس چانسلر وہ بھی خیر بڑا آدمی تھا, اس نے بھی قابو پایا. لیکن یہ صورتحال جو پیدا ہو گئی, اس کا کیا علاج؟ میر صاحب, جو ایک پورا یونیورسٹی کا ایک ایکو سسٹم ہوتا ہے, اس کا کچھ تقاضے ہوتے ہیں. اس میں وداؤٹ جینڈر ڈسکرمنیشن ایک ڈیبیٹ کا, ٹھیک ہے, ایک ڈائیلاگ کا, ایک ڈسکورس کا, ایک کلچر کا اہتمام کرنا ہوتا ہے, تاکہ ایک ایسا کلچر جس میں نئے علم کی تخلیق کی جا سکے, اور ایک ایسا اعتماد اور ایک ایسی شخصیت سازی کرنی ہوتی ہے جس میں بچے اور بچیاں جب یونیورسٹی سے نکل جائیں اور معاشرے کا ایک شہری بن جائیں تو بعد میں بھی یہ کلاس فیلوز آپس میں بڑی ڈگنیٹی اور آنر کے ساتھ اپنے اپنے اسپاؤس کو, اپنی فیملی کو انٹروڈیوس کرا سکیں کہ ہم کلاس فیلو تھے اور ہم یہ تھے. اور دیکھیے بڑی معمولی, جب ہم یہ کہہ دیتے ہیں نا 80% ایسے ہو گیا, 30, ہمارے پاس کوئی ڈیٹا ہی نہیں ہے. ڈیٹا ہی نہیں ہے. وداؤٹ ڈیٹا پرسنٹیجز ہم اپنی وش لسٹ کے اوپر وہ بنانا شروع کر دیتے ہیں. پہلے تو ایک ریسرچ
دیں کہ اتنے پرسنٹ نشہ جو چل رہا ہے. ایز فار ایز اکا دکا مثالیں دیکھیے, سوسائٹی میں جو ریشو ہے اس قسم کے کیسز کی وہ کیا ہے, اور تعلیمی ادارے پھر کیا پرائیویٹ تعلیمی اداروں میں کیا ہے اور پبلک سیکٹر تعلیمی اداروں میں کیا ہے. اور دیکھیں انسان جہاں بستے ہیں وہاں اس چیز کو آپ یہ کہیں کہ بالکل آپ ایلیمنیٹ کر دیں گے, آپ اس کو کم تو کر سکتے ہیں, ایلیمنیٹ نہیں کر سکتے. ٹھیک ہے. صحابہ کرام کے زمانے میں بھی ٹھیک ہے یہ کیسز سامنے تھے, سزائیں بھی تھیں اور ایک نظام عدل بھی موجود تھا. اور ایک وائس چانسلر جو کہ باپ ہے اپنے ان تمام بچوں کا جو اس کے اسٹوڈنٹس ہیں, جو اس کے ساتھ پڑھ رہے ہیں, اور اس کا یہ کام ہے کہ وہ اپنے دین کی روشنی میں اور اپنی تہذیب و ثقافت کی روشنی میں ان کی تربیت کا اہتمام کرے, انہیں ان کے ماضی سے جوڑے, انہیں ان کی تاریخ سے جوڑے, اور انہیں فیوچر کے چیلنجز کا سامنا کرنے والے سٹیزن کے طور پہ سامنے لائے, تاکہ فیوچر میں وہ پیچھے نہ رہ سکیں, انہیں ایک ایڈوانس ایک شخصیت بنائے. ایک لڑکی کا پینٹ پہن لینا ماڈرنزم نہیں ہے. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے کہ ویسٹرن لڑکیوں کی طرح پینٹ پہن لی تو ماڈرن ہو گیا. لیکن آپ گاؤن یونیورسٹی میں ہوتا تھا وہ ختم ہو گیا. لیکن کیا ہماری بچی کی جو انٹلیکچوئل سوچ ہے اور اس کا وہ لیول ہے, کیا وہ یو ایس اے کی بچی اور برٹش بچی کے برابر ہے یا نہیں ہے؟ ٹھیک ہے. یہ ہے ماڈرنزم. اور کیا اسے اپنی تہذیب کے اوپر فخر ہے یا نہیں ہے؟ جس طرح علامہ اقبال کو یہ رہا کہ وہ ویسٹ میں پڑھتے رہے, لیکن وہ ہمیشہ یہ کہتے رہے کہ اپنی ملت پر قیاس اقوام مغرب سے نہ کر, خاص ہے ترکیب میں قوم رسول ہاشمی. تو اس کا تعلق اپنے دین کے ساتھ, اپنے رسول کے ساتھ, اپنی تہذیب کے ساتھ, اپنی ثقافت کے ساتھ کتنا گہرا ہے. یہ دینا اور اس قسم کی تقریبات کا اہتمام کرتے رہنا جو کہ یعنی, اور وائس چانسلر کو اس کی بیکنگ بھی ملنی ہے, وہ اس کو پیٹرونائز کرے, اور اس کے انتخاب میں اس بات کا خیال بھی رکھنا کہ وہ یہ کر سکتا ہے, وہ اس نے پیٹرونائز بھی کرنا ہے, اور اس نے معاشرے کے سائنٹسٹ کو بھی بلانا ہے, سوشل سائنٹسٹ کو بھی بلانا ہے, اور بچوں کی وہ تربیت اس نے دینی ہے, اور ایک ایکو سسٹم دینا ہے. لیکن یہ سب کچھ کرنے کے باوجود بھی اگر آپ یہ کہیں کہ آپ اس کو زیرو لیول پہ لے آئیں گے تو یہ شاید ممکن نہ ہو. ہم آپ کو اس کو ریڈیوس ضرور کر سکتے ہیں, کیونکہ تربیت, تعلیم کے ساتھ ساتھ تربیت کا جو ایلیمنٹ ہے وہ ہمیں کبھی نہیں بھولنا چاہیے, نہ صرف وائس چانسلر, ڈینز کو, اساتذہ کو, اور تمام ان لوگوں کو جو اس یونیورسٹی اور ایکو سسٹم کا حصہ ہیں. ٹھیک بات. جی پروفیسر نعیم مسعود صاحب, یہ بات تو بالکل درست ہے. اب کیا خرابی ہمارے ہاں پیدا ہو گئی ہے اور اس سے نبٹنے کی آپ کیا تجویز پیش کرتے ہیں؟ لیکن خرابی تو پیدا ہو گئی ہے. اچھا, اب ہمارا اسٹوڈنٹ ٹیلنٹڈ بھی ہے, کوئی شک نہیں ہے, جینیس بھی ہے. ہمارے ایسے سے بچے پیدا ہو رہے ہیں کہ جو مغرب کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے دیکھ سکتے ہیں, جن میں ٹیلنٹ بھی بے شمار ہے. اور لیکن ہم ڈسپلن کی, میں نے بات بیچ میں ایک لفظ بولا تھا, ہم گاؤن پہنا کرتے تھے یونیورسٹی میں, کالج میں ہم اپنا بریزر پہنا کرتے تھے. مجھے اب نظر نہیں آتا اب یہ چیزیں ہیں کہ نہیں ہیں. میر صاحب, بڑی قابل غور بات یہ ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ ہمارے پاس پاکستان میں نوجوانوں کی تعداد مغرب سے کہیں زیادہ ہے اور ٹیلنٹڈ ہے. کیسے برین ڈرین کو برین ریٹین میں بدلنا ہے, یہ لیڈرشپ کا کام ہے. اگر تو لیڈرشپ آپ ڈاکٹر نذیر سی لا دیں, آپ لیڈرشپ ڈاکٹر حمید خان جیسی لا دیں. میں آپ کو ایک بات سنا کے آگے چلتا ہوں. ڈاکٹر ذاکر تھے, اور ڈاکٹر ذاکر انڈیا میں علی گڑھ یونیورسٹی کے وائس چانسلر تھے. اس وقت کے وزیر اعظم نہرو ان سے 2 قدم پیچھے چلتے تھے. مطلب یہ ہے کہ اتنی سمبولک پرسنالٹی ہے, قوم کو پتہ ہے یار وزیر اعظم 2 قدم پیچھے رہتے ہیں. ہمیں وائس چانسلر جو انٹرو میں آپ نے کہا, میں تو آپ کے انٹرو پہ آج فدا ہوں. میرے تو ساری دل کی باتیں آپ نے 2 لفظوں میں پورا جو حقیقت اور افسانہ سب بیان کر دیا. ہم لیڈرشپ چننے میں جس دن سکسیسفل ہوئے, پراپر پرسن فار پراپر جاب, پراپر پرسن فار پراپر یونیورسٹی. آپ ایک یونیورسٹی بناتے ہیں, اس کی خشت اول ایک سائنٹسٹ نے رکھنی ہے, وہاں تو ایڈمنسٹریشن کا بندہ یا سول انجینئرنگ کا رکھے. آپ پنجاب یونیورسٹی میں تو ایک پورا انجینئر لائیں جو سوشل سٹڈیز کو بھی جانتا ہو. تو جب آپ نے چناؤ کر لیا, پھر دیکھیں اسے کس یونیورسٹی میں بھیجنا ہے. پھر ڈاکٹر صاحب نے بات کی ٹریننگ وائس چانسلر کی بھی ضروری ہے, ٹریننگ ڈین کی بھی, چیئرمین کی, اور سب کی ضروری ہے. آپ نے جو دڑا دڑ یونیورسٹیاں کھول دی ہیں, میں بڑے دکھ کے ساتھ یہ کہتا ہوں آپ کے پاس یونیورسٹیاں زیادہ ہیں, وائس چانسلر چوتھا حصہ بھی نہیں. 25 کا چارٹر دیا ہے,
अब देख लें, मैं कहता हूं आने वाले दिनों में डॉक्टर साहब बैठे होंगे, एक प्रोग्राम में इन्हें बुलाइएगा, इनसे पूछिएगा, चले बिटवीन द लाइन बताएं कि आपने 25 यूनिवर्सिटियों में आपको सही वाइस चांसलर कितने मिले, तो ये फरमाएंगे कि मोर देन 70% मजबूरी का नाम शुक्रिया था। तो जब क़यादत ही ठीक नहीं होगी, किबला ही दुरुस्त नहीं होगा, खुशू खुजू नहीं होगा, फिर वो कि आपका जो सिंडिकेट है वो आपका सिंडिकेट क्राइम सिंडिकेट बना होगा, वही आप वाले सियासतदान आपने बीच में घुसेड़े हुए हैं, मर्जी के बंदे घुसेड़े हुए हैं। तो असल तो किसी यूनिवर्सिटी की हम भूल जाते हैं, कॉम्पिटेंट अथॉरिटी का नाम है सिंडिकेट। ठीक है, ठीक है। अब सिंडिकेट में आप 2 नंबर, फिर सॉरी टू से आप 2 नंबर बिठा के 1 नंबर साइंटिस्ट कैसे नहीं, ये एजुकेशन को पॉलिटिक्स से अलग होना चाहिए। एग्जैक्टली अलग होना जिसने चाहिए। भी ये फैसला किया था कोई दुरुस्त नहीं किया था, जिसने किया मुझे पता है, लेकिन ये दुरुस्त नहीं किया। मैं डॉक्टर साहब आपको एक बात बताऊं, जल्दी से आखिरी जरा मुझे- बात, आपने किसी की इंक्वायरी करनी है, इस्लामिया कॉलेज यूनिवर्सिटी की इंक्वायरी करनी है, आपने जो HEC की तरफ से कमेटी बनाई है, एक PVC है जो साबिक वाइस चांसलर है, बाकी सारे प्राइवेट सेक्टर के वाइस चांसलर है। यानी आपकी वाइस चांसलर या यूनिवर्सिटी की इंक्वायरी करने के लिए आपके पास अपने लीडरशिप ही ये नहीं। प्राइवेट यूनिवर्सिटियों का मामला है, बड़ा अजीब अच्छा, मामला है। मैं एक चीज़ यहाँ कहना चाहता हूँ, देखें, मैं एज ए कमीशन के सरबराह के इस्लामिया यूनिवर्सिटी बहावलपुर में मैं गया हूँ और 2 दफ़ा मैं गया हूँ, और इस्लामी यूनिवर्सिटी बहावलपुर ने फिनोमिनल ग्रोथ की है, कोई शक नहीं है। इस वाइस चांसलर अतर महबूब के ज़माने में। यस, ठीक है, ये किसी को अच्छी लग रही होगी, किसी को बुरी लग रही हो, मैं बिल्कुल मेरिट के ऊपर और आपको बाप है सब यूनिवर्सिटियों के। फिनोमिनल ग्रोथ है। 13,000 स्टूडेंट्स से उठा के 65,000 स्टूडेंट्स के ऊपर ओए, ये तो पंजाबी और यूनिवर्सिटी नहीं है। उसने वहाँ कई अरब के प्रोजेक्ट्स जो थे वो लॉन्च कर रखे थे। नर्सिंग का स्कूल खोला गया, बेहतरीन स्कूल था। वहाँ आर्ट एंड डिज़ाइन का कॉलेज खोला गया, बेहतरीन कॉलेज था। वहाँ ये एग्रीकल्चर का था, जो कि आपको पता है कि एक कीड़ा लग जाता है कपास को, उसकी जेनेटिक मॉडिफिकेशन कर दी ताकि उसको कीड़ा ही ना लग रहा। फसलों की जो है वो पैदावार बढ़ाने के प्रोजेक्ट्स थे वहाँ चल रहे थे। हॉस्टल्स की तामीर थी, वो वहाँ चल रही थी। वेटनरी साइंसेस थी बेहतरीन तरीके से। इवन के पेंडेमिक के बाद वो बेहतरीन पब्लिक हेल्थ, बेहतरीन, फिर एनवायरनमेंट, पब्लिक हेल्थ जो था पोस्ट पेंडेमिक चाहिए था। यूनिवर्सिटीज का एक कंसोर्शियम था जो हमने बनाया था और गवर्नर साहब उसको लीड करते थे। वो इस्लामिया यूनिवर्सिटी भावलपुर उसका हब थी जो एनवायरनमेंट के ऊपर काम कर रहे थे। मसनूई बारिश का एक प्रोजेक्ट था जो चला रहे थे। MOU साइन किया क्लाइमेट चेंज। आप देखिए, ये एक स्कैंडल जो आया है, इसने उस यूनिवर्सिटी को इतना बदनाम किया है। ठीक बात। लेकिन मैं आपको ये बताऊं कि वो यूनिवर्सिटी के अंदर बेपनाह पोटेंशियल है और वहाँ बहुत ही अच्छी फैकल्टी, बहुत ही अच्छे बड़े काबिल रिसर्च स्कॉलर, आज से नहीं, बहुत जमाने से, बड़े जमाने से। हम तो खुतबात बहावलपुर करके ही डॉक्टर हमीद अहमद खान, और वो यूनिवर्सिटी हमारे माथे का एक झूमर है। और ये उस यूनिवर्सिटी की जो भी फैक्ट रिपोर्ट्स आएंगी, सब आज भी उनका पब्लिकेशन किताबें शाया करने का शोभा है। अच्छा जी, नाज़रीन साहब, हम डॉक्टर अब्बास साहब के बाद में जाएंगे, पहले हमें एक ब्रेक लेना पड़ रहा है और वो शायद हम ज़्यादा लंबी बातें कर रहे हैं, हमारे प्रोड्यूसर को पसंद नहीं आ रही, एक वक्फे बाद हाजिर होते हैं। ये नाज़रीन कराम, हम बात कर रहे हैं मुल्क की सूरत हाल पर, तलीमी इदारों की सूरत हाल पर, ख़ासतौर बहावलपुर यूनिवर्सिटी की सूरत हाल। जी डॉक्टर बासत साहब, आप इस पर अब क्या, अगर आपसे पूछा जाए लास्ट वर्ड्स क्या कहना चाहेंगे सारी सूरत हाल पर? सर, मैं एक ही बात कहना चाहता हूं कि जो इस वक्त हमारी नौजवान है, जो यूथ है, आपने एक लफ्ज़ बोला था यूनिवर्सिटियों का डिसिप्लिन। अनफॉर्चुनेटली हम फौरी तौर पे अब डर गए हैं कि वेस्ट का रिएक्शन क्या होगा या मीडिया का रिएक्शन क्या होगा, और हम अपनी यूनिवर्सिटियों के अंदर मैंने मिसाल भी दी थी कि वो बिल्कुल माइक लेके आ गए थे। मैं आपको एक अपनी आंखों देखी बात बताना चाहता हूं। जब मैं अल्लामा इकबाल मेडिकल कॉलेज में था तो एक उस्ताद का एक कम से कम एहतराम होता है कि एक उस्ताद आता है, उसके सामने बच्चे संभल जाते हैं, सेट हो जाते हैं। मैं पिछले दिनों एक मेडिकल कॉलेज में गया, प्रिंसिपल ऑफिस के सामने एक लड़का और लड़की बैठे थे आपस में, ठीक है गपशप करें बैठे, प्रिंसिपल साहब आए और चले गए और वो टच से मस नहीं हुए वहाँ। ये बड़ी अनफॉर्चुनेट चीज़ है हमारी सोसाइटी के अंदर, जिसको हम शायद कल्चर और आज़ादी के नाम पे प्रमोट कर रहे हैं। एक तो ये चीज़, डिसिप्लिन बरकरार रखना बड़ा ज़रूरी है, एक ग्रेस, एक एथिक्स होने चाहिए यूनिवर्सिटियों के अंदर। नंबर 2 चीज़ ये है कि जो हमारे पेरेंट्स हैं जो इस वक्त और इस सिस्टम से डिसकनेक्ट हैं, सोशल मीडिया जो आपके बच्चे इस्तेमाल कर रहे हैं, उस्ताज़ा को और पेरेंट्स को उसको समझने की ज़रूरत है। जो मॉडर्नाइजेशन है उसको सीखने की ज़रूरत है ताकि वो उसके साथ बच्चों में
साथ शामिल होकर उसका तदारक कर सकें। ठीक बात। अदरवाइज इस रेस में हम बहुत पीछे रह जाएंगे। ठीक बात, ठीक जी। डॉक्टर नईम मंसूर साहब, सर बात वही है कि स्टेक होल्डर्स यूनिवर्सिटी में 3 होते हैं। बॉटम लाइन ही देनी है आपने सब। जी, एक असातिज़ा हैं, दूसरे स्टूडेंट्स हैं और तीसरे पेरेंट्स हैं। वाइस चांसलर अफसर मजाज ज़रूर है, उतना स्टेक होल्डर नहीं है। ये सिविक सेंटर होता है यूनिवर्सिटी, कम्युनिटी सेंटर है। हमें इसमें फ़नून लतीफ़ा को भी देखना है, हमें इसमें बायोटेक्नोलॉजी को भी देखना है, हमें डिसिप्लिन को भी देखना है, हमें अच्छी फैकल्टी भी देनी है। इस सब के लिए हुकूमत को बिलखुसूस चांसलर और प्रो चांसलर को ऐसी मदाखलत करनी चाहिए, ना कि सिंडिकेट में मदाखलत करे। बाकी रही बात कि सर जब तक आप फ़नून लतीफ़ा को रवाज नहीं बख्शेंगे, स्टूडेंट को सवाल उठाने की इजाज़त नहीं देंगे, और जो HEC है वो मॉनिटरिंग करे, रेगुलेशन की मॉनिटरिंग करे, पुलिस वाली ना करे HEC पाकिस्तान, तब तक हम किबला दुरुस्त नहीं हो सकता। यानी कि अच्छी एजुकेशन का मैार सिर्फ वेस्ट में नहीं है, हमारे कोरिया में, हमारे चीन में, इधर की यूनिवर्सिटियों में भी है स्टैंडर्ड, वो भी हो सकते हैं। आप क्या कहेंगे लास्ट वर्ड? जी, मैं एक तो ये कहूँगा कि ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर ने एक कमेटी कॉन्स्टिट्यूट कर रखी है जो इसको इन्वेस्टिगेट कर रही है, और जो इन्वेस्टिगेशन के सामने मुजरमान सामने आए उनको इबरत की मिसाल बनाना चाहिए, सोसाइटी के लिए भी और सब के लिए। और दूसरा, आज 14 अगस्त सुबह आ रही है, और इस हवाले से मेरा ख्याल है कि कायद आज़म के जो 3 रहनुमा असूल थे वो हमें बसीयत कौम और तालीमी इदारों में यूनिटी, हमें आपस में मुत्तहिद रहना चाहिए, पोलराइजेशन की तरफ नहीं जाना चाहिए, और सोशल मीडिया को यूनिटी का ज़रिया बनाना चाहिए, पोलराइजेशन का नहीं। और फेथ अपने आप के ऊपर, अपने अल्लाह के ऊपर एक कॉन्फिडेंस रखना चाहिए, और डिसिप्लिन जिसकी आज हमें बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, और कायद का वो रहनुमा असूल था, और तालीमी इदारों में उस डिसिप्लिन को और सिखाना चाहिए अपने बच्चों को। ठीक बात तो है। ये जी नाज़रीन इकराम, मैं भी 2 यूनिवर्सिटियों में मैंने सेमेस्टर दिए हैं, लेक्चर दिए हैं, कराची की भी, लाहौर की भी यूनिवर्सिटियों में, प्राइवेट यूनिवर्सिटियों में भी, सरकारी यूनिवर्सिटियों में भी। मुझे अंदाज़ा एक स्टूडेंट का मेयार क्या है, अखलाकी मेयार ही नहीं, तालीमी मेयार भी क्या हो गया है। इसको बेहतर करने की बहुत ज़रूरत है। इस बात की ज़रूरत है कि हम वो तमाम इकदाम उठाएँ जो हमारे तालीमी मेयार को बेहतर बना सकें। यही हमारा मुस्तकबिल है, और इसी पर इन्हिसार करके हम आगे बढ़ सकते हैं। बाकी जो इक़दाम करेंगे वो इस बात के मरहून मिन्नत हैं कि हमारे तालीमी इदारे कैसे नौजवान प्रोड्यूस करते हैं। इजाज़त चाहता हूँ, अल्लाह हाफ़िज़।